बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखने सुनने वालों को बहुत सी दुआएं और मोहब्बतों की इस धुंध में ठठरते हुए साल के आखिरी चंद दिन। आज हो गई है 30 तारीख, कल आखिरी दिन होगा और उसके बाद इंशाल्लाह ताला ये साल हर साल की तरह, जैसे ईसवी साल हम देखते हैं 365 दिनों का, तो ये साल भी गुजर जाएगा। और तकरीबन पिछले 2-3 घंटों से मैं यहाँ पे लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा हूँ ज़िंदगी की धुंध से। और कहीं कहीं पे परिंदों के चहचहाने की आवाज़ें हैं, आपको भी शायद सुनाई दे रही हूँ। तो मूड बन गया, मैंने कहा चलें आप सब लोगों को एक तो अस्सलाम वालेकुम किया जाए और कुछ यादें आपके साथ शेयर की जाएं और आपसे सवाल पूछा जाए, एक पैटर्न आपके साथ शेयर किया जाए कि मैं इस तरीके से साल के जो आखिरी 2 दिन होते हैं मैं घूमता हूँ अकेले तन्हा, सड़कों पे निकल जाता हूँ। ख़ासकर मेरा मशगला है कि मैं जब सूरज गुरूब होता है एक साल का ईसवी कैलेंडर के मुताबिक, तो मैं उसको देखता हूँ। वैसे तो हर रोज़ एक जैसा ही है। आज तो खैर सूरज नज़र नहीं आ रहा, ये आपको नज़र आ रही होगी, बस मंज़र में धुंध है। और इस धुंध में चहलकदमी और टहलकदमी तो हर रोज़ की तरह आज का सूरज भी गुरूब होगा। तो साल भी, यानी हर लम्हा उसका एक तलू है और उसका एक गुरूब है। हर दिन का एक तलू और गुरूब है, हर हफ्ते का तलू और गुरूब है, हर महीने का तलू और गुरूब है। यानी जनवरी शुरू हुआ और जनवरी ने ख़त्म होना है, जैसे अभी दिसंबर शुरू हुआ और दिसंबर ने ख़त्म हो जाना है इंशाल्लाह। इसी तरीके से हर साल एक तलू और गुरूब है। साल शुरू होता है, हमने एक, यानी अल्लाह ताला ने हमारे लिए पैमाने बनाए हैं, तो उन पैमानों की रूह से हम कुछ चीज़ों को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं ज़िंदगी को। तो बड़े कैनवस पे देखा जाए, बड़े कैनवस पे तो सदियां तुलू होती हैं और सदियां गरूब हो जाती हैं। यानी 2000 जब ये शुरू हुआ 21वीं सदी, तो 2000 से आज हम 2019 तक पहुंच गए हैं और 2019 भी अभी ख़त्म हो जाएगा। तो बस ये एक निज़ाम है। अगर बड़े कैनवस पे देखें सदियां गुजर जाती हैं, फिर छोटे कैनवस पे दिहाइयाँ गुजरती हैं, साल गुजरते हैं, महीने गुजरते हैं, दिन, हफ्ते, ये सारा कुछ गुजर जाता है। तो मैं इसलिए इस चीज़ को थोड़ा सा आखिरी 2 दिनों में बड़ा सोचता हूँ कि इस साल में हमने क्या ऐसा किया कि हम अपनी ज़ाती ज़िंदगी में फ़र्द की सतह पे और कौम, इज्तमाही सतह पर, कौम की सतह पे ये सोच सके, हम बैठ के गौर कर सकें कि आखिर हमने ऐसा क्या किया है, हमारे नामा अमाल में, हमारे दामन अमल में ऐसा क्या है कि हम और बता सकें और कह सकें और कलमा शुक्र बुलंद कर सकें कि हमने कुछ ऐसा किया, शर्मिंदा नहीं है। और कुदरत की और फितरत की आंखों में आंखें डाल के, अपने दोस्तों की आंखों में आंखें डाल के, अपने ख़ानदान वालों की आंखों में आंखें डाल के, अपने समाज की आंखों में आंखें डाल के, इन दरख्तों, पौधों, जानवरों, परिंदों की आंखों में आंखें डाल के हम उनका सामना कर सकें और ये कन्फेस कर सकें कि हाँ, इस साल में हमने आपको कोई तकलीफ़ नहीं दी। अगर हम आपके काम नहीं आ सके तो हमने बहरहाल आपका नुकसान भी नहीं किया। और अगर आप किसी का फ़ायदा करने में कामयाब हुए हैं तो आप खुशकिस्मत हैं कि आपके तलू और गरूब के दरमियान इस वक्फ़े में, ये जो ज़िंदगी का वक्फ़ा है, कुछ आपने ऐसा ज़रूर किया कि आप कुछ कह सकते हैं। आपके पास यू हैव गॉट अ रेफरेंस, आपके पास एक, टू कोट एन एग्जाम्पल, यू हैव समथिंग टू शेयर विद ऑल, विद प्राइड, विद थैंकफुलनेस। तो मैं जब मुड़ के देखता हूँ 2019 को, तो बहुत सारे ऐसे लम्हे हैं, बहुत सारे ऐसे लम्हे हैं कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला की मेहरबानी से ये लम्हात मुझे मिले। और अभी मैं फ़िलहाल गुजरात में ही हूँ। अब मेरी बाजू जो है वो शल हो रही है, तो मैं इसको सोच रहा हूँ कि कहीं अगर मैं रखूँ और रख के आपसे बात कर सकूँ तो ये बहुत अच्छा होगा मेरे लिए और आपके लिए भी।
آپ کو آواز میری پہنچ رہی ہے؟ اگر میری آواز پہنچ رہی ہے تو ساتھ ساتھ بتاتے رہیں. اتنی دیر میں کوئی جگہ تلاش کرتا ہوں جہاں میں اس کو رکھ سکوں اور پھر آپ کے ساتھ بات کر سکوں. چونکہ اس کو رکھنے کے لیے یہ ایک جگہ بنتی تو ہے. ہاں یہ تو میں بات کر رہا تھا ان گزرے ہوئے لمحات کی. آپ کی زندگی میں اگر کوئی ایسا لمحہ آیا ہے جس سے مخلوق خدا آپ سے خوش ہے, آپ کا خالق آپ سے خوش ہے, تو یقیناً آپ بہت بلیسڈ, یو آر ان ڈیڈ اے بلیسڈ پرسنالٹی. سو وین آئی لک بیک اینڈ آئی کنسیڈر مائی 2019, تو مجھے لگتا ہے کہ میں نے اس 2019 میں بہت کچھ ایسا کیا ہے الحمدللہ جو بہت خوش آئند ہے, جس میں شکر کے کلمے شامل ہوتے ہیں, اور بہت کچھ ایسا جو میں کر سکتا تھا میں نہیں کر سکا. اس کے لیے میں اپنی ذاتی زندگی میں شرمندہ بھی ہوں. شاید اس میں کوئی مجبوریاں ہوں گی, بہت سارے ہم انسان, یہ جو لفظ مجبوری ہے یہ بڑا غور طلب ہے. مجبوری سے مراد یہ ہے کہ کوئی جبر شامل ہو جاتا ہے انسان کی زندگی میں, کوئی نہ کوئی مینجمنٹ کی ایسی بات آ جاتی ہے کہ انسان اس طریقے سے جو وہ کرنا چاہتا ہے وہ نہیں کر پاتا. ہاں یہ جگہ کچھ مجھے لگتی ہے کہ مناسب. اچھا جی, آواز اوکے ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ تنویر بھائی. تو اب جب انسان 2019 میں میری طرح یہ سوچے کہ جو اس کو کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکا, تو پھر کیا کیا جائے. Now I cannot go back to January of 2019 and I cannot change this year. Whatever has been past. جو گزر گیا سو گزر گیا. So what's next? اب ایسے میں کیا کیا جائے. تو مجھے یہ لگتا ہے جو ہمیشہ ہر سال آخری دنوں میں سوچتا ہوں, اور this is what I'm trying to share with you, یہ جو اس کی ڈیپتھ ہے, اس کی فیل آپ لے لیں کہ ہم موجودہ لمحے میں اس وقت آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں 30 دسمبر 2019. 2019 کے جنوری کو ہم واپس نہیں لا سکتے. جنوری, فروری, مارچ کرتے جائیں, دسمبر کی 30 گزر گیا سو گزر گیا. سو ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم زیادہ سے زیادہ چیزوں کو آنے والے وقتوں کے حساب سے مینج کر سکتے ہیں, پلان کر سکتے ہیں کہ جو وقت آنے والا ہے وہ ہمارا اچھا ہو جائے. تو یہ پیچھے سے مجھے کوئی کھنگورا بھی ملا ہے جناب, یہ مجھے لگتا ہے کہ میرے کوئی نوجوان آگے. تو اس لیے جو نہیں کر سکے اس کو رہنے دیں, جو آنے والا وقت ہے اس کو بہتر کر لیں, وہ لمحات آپ کے ٹھیک ہو جائیں تو انشاءاللہ تعالی معاملات آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. تو یہ سید عثمان ہو, چلیں آپ کی عثمان سے بھی میں ملاقات کرواتا ہوں لائیو. عثمان کدھر, اچھا اس طرف آ رہا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ میں لائیو کیا ہوا تھا فیس بک پہ. یہ جناب السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جان, کھپے ہاتھ نالی ٹھیک ہے. یہ جناب سید عثمان احمد بھی, یہ میرا بڑا چھوٹا بھائی پیارا, اور یہ یہاں کے میرے لاہور میں میرا تنویر مینیجر, اور یہ میرے مینیجر یہاں کے ہیں, میرا چھوٹا بھائی. ہاں جی, یہ فیس بک لائیو ہے جناب. یہ جو کل میں آپ کو نظارے کروائے ہیں نا مالٹوں کے, امرودوں کے, مامو جی تنویر کا میں کل آپ کو بتا رہا تھا, اور پروفیسر نبیل صاحب, تو یہ مامو جی تنویر کے فرزند ارجمند ہیں سید عثمان. تو یہ یہاں کے باغبان ہیں, اور یہ مالٹے بھی گن رہے ہیں کہ فاروق بھائی نے کو مالٹا شالٹا توڑا تو نہیں. تو ان کو تو پتہ بھی نہیں میں نے چلنے دینا میں نے توڑا کہاں سے ہے انشاءاللہ تعالی. ہاں جی, یہ دیکھیں میں نے کل سب کو دیدار کروایا جناب یہ, اور آج چلیں ٹھیک ہے. ابھی عثمان کے ساتھ میں ذرا تھوڑی سی گپ شپ لگا لوں, پھر انشاءاللہ تعالی اس میں بہت سارا پیغام ہے, عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں انشاءاللہ تعالی جو میں نے کہہ دیا. پھر ملاقات کریں گے انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.